अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 21 जून बरोज एतवार दिन भर की कुछ अहम खबरें इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है कि ताकतवरों ने किस तरह से बाजी पलटी है और लाडला किस तरह से पैरों में आकर गिरा है। अडियाला जेल में मुलाकातों के हवाले से क्या पेशरफ्त हो रही है और वीगो डालों का खौफ अब सताना शुरू हो गया है, ये क्या मामला है, इस पर भी बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। आज तमाम नजरें स्विट्जरलैंड पर हैं, जहां पर ईरानी, पाकिस्तानी और अमरीकी वफूद पहुंचे हुए हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, शहबाज शरीफ साहब, जेडी वैंस और ईरान से जो है वो बाकर कालीबाफ साहब और ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास अराक्ची साहब वहां पे पहुंचे हुए हैं। पाकिस्तानी हुकाम की भी ईरानियों से मुलाकातें हुई हैं और ये बड़े अहम मुज़ाकरात हैं। एक तरफ तो मुज़ाकरात हो रहे हैं, दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप हवाई फायरिंग कर रहा है, गालियां दे रहा है और बड़े अजीबोगरीब, यानी ऐसा लग नहीं रहा कि डोनाल्ड ट्रंप ये चाहता हो कि वो मुज़ाकरात कामयाब हों। अगरचे अमेरिका लेटा हुआ है, अमेरिका ने अपनी पूरी कोशिश की कि वो ईरान को शिकस्त दे सके या ईरान को घुटने टेकने पर मजबूर कर सके, लेकिन ईरान ने अपनी मर्जी की अमेरिका के साथ डील किया, तमाम तर मुतालबात मनवाकर। अगरचे ये ईरान अगर कोई ढीली डील करता तो वो इस्लामाबाद में भी हो जाती, 1.5 महीना पहले भी हो जाती। ये बार बार फील्ड मार्शल का मोहसिन नकवी का जाना ईरान के अंदर इसी बात की दलील थी कि वो अपनी शराइत से पीछे नहीं हट रहे। अब ट्रंप के इस तरह के बयान, खासतौर पर जो फॉक्स न्यूज को उसने इंटरव्यू दिया जिसके अंदर गालियां दी ईरानी जो है वो हुकूमत को, तो उसका सिर्फ एक ही मकसद है कि ट्रंप ये दिखाना चाहता है कि मैं ताकतवर हूं, मैंने ईरान को घुटने टेकने पर मजबूर किया है, अगर आइंदा से इन्होंने ऐसा किया तो मैं छोड़ूंगा नहीं। इसके अलावा और कोई मकसद नहीं है। और फिर पाकिस्तान के अंदर अलग से नुराकशी कि इधर से फील्ड मार्शल चले गए, शहबाज शरीफ साहब भी चले गए। क्यों? एस्टैब्लिशमेंट ये चाहती है कि क्रेडिट है हमारा, काम किया है हमने। हुकूमत चाहती है कि जरा हम भी, वो क्या कहते हैं, तंदूर तपा हुआ हो तो 4 रोटियां हम भी लगवा लें, तो हम भी रोटियां लगवा लें। हम भी कहें कि शहबाज शरीफ साहब की ऐसी, जिसे कहते हैं ना, बैनुल अक़वामी शख्सियत जिसने अमन करवा दिया, जी शाबाश। लेकिन वो अमरीकी जेडी वैंस से लेकर सब ने जफ्फियां शपियां जो मारी, वो फील्ड मार्शल की मारी। उन्हें पता है, उन्हें मिस्टर मुनीर आप बड़े ग्रेट फील्ड मार्शल हैं, आपने बड़ा हमारा काम किया है। जेडी वैंस ने कहा इंडिया और पाकिस्तान 2 मुल्क है और दोनों से मेरा बड़ा ताल्लुक है। पाकिस्तान से फील्ड मार्शल मुनीर है और इंडिया से मेरी बीवी है, तो लिहाजा बस दोनों में से एक शख्सियत मुझे बड़ी पसंद है। तो उन्होंने भी बहरहाल फील्ड मार्शल का ही जिक्र किया। और जाहिर है फिर ये एस्टैब्लिशमेंट सब कुछ कर रही है, उनका ही था। इधर जो वज़ीर खारजा साहब है इसहाक डार साहब, ने पता भी नहीं था कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। अच्छा, एक तो खबर ये हो गई। दूसरे नंबर पे कल एक बल्कि खबर एक आई आज, चेयरमैन बिलावल जरदारी ने सूबाई जो सदर है उनके गिलगित बल्तिस्तान से, अमजद एडवोकेट, उनको गिलगित बल्तिस्तान का वज़ीर आला बनाने का फैसला कर लिया। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। सीटें कम हो रही थी, 2 पे फैसला, 2 पे वो रिजल्ट रुक गए। एक आईपीपी को, यानी वो क्या कहते हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, एस्टैब्लिशमेंट की जमात, उसको मिल गई। तो अब इनको लग रहा था कि भाई अगर हम लेटे ना, नाक से लकीरें ना निकाली, फिर तो एक एक करके वो वापस जाना हो जाएंगे शुरू, वो पीटीआई वाला साहब हो जाएगा। तो ये फिर पाँव में पड़े। इन्होंने कहा ठीक है भाई, हुकूमत बनाने के लिए अलीम खान से हम बात कर लेते हैं। भाई अलीम खान एक सीट भी नहीं जीते, एक सीट भी, और वो एक बड़ी जमात बन गए गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, बड़े स्टेक होल्डर बन गए। तो आज खबर ये आई है कि पीपल्स पार्टी और अलीम खान के दरमियान मामला तय हो गए हैं, यानी पीटीआई भी आउट हो गई। जो वो कर रहे थे कोशिश के पीटीआई और एमडब्ल्यूएम के साथ मिलकर कोई हुकूमत इस तरह से आजाद को साथ लेकर बनाई जाए। तो अब एस्टैब्लिशमेंट, अलीम खान और पीपल्स पार्टी वाले मिलकर हुकूमत बनाएंगे, लग तो ऐसे रहे। और नून लीग ने कल ही अपोजिशन में बैठने का फैसला किया। अब हसन अयूब टाइप जो रावी हैं, क्योंकि बैकडोर बहुत कुछ चल रहा है, लारे लप्पे लगाए गए हैं पीटीआई वालों को भी, इसलिए वो भी ठंडे हैं। बजट भी पास हो रहे हैं और वो कह रहे हैं भाई वो एक्स्ट्रा जो सरप्लस वाला है और वो बजट 170 अरब जो है वो हम नहीं देंगे, खान से मुलाकात करवाएं।
اب یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان سے بہت جلد ملاقاتیں شروع ہو جائیں گی. پہلے مرحلے پر جو ملاقاتیں ہیں وہ فیملی کی کروائی جائیں گی, اور فیملی میں مائنس علیمہ خان کی ملاقات نہیں کروائی جائے گی. باقی ڈاکٹر نورین نیازی کی یا ڈاکٹر عظمیٰ کی کسی کی بھی اس طرح سے خان کے ساتھ کروا دی جائے گی, اور اس کے بعد سہیل افریدی کی کروائی جاتی ہے یا کسی اور سیاستدان کی. لیکن شرط وہی ہے کہ خان سے ہونے والی ملاقاتوں کو سیاسی طور پر استعمال نہیں کیا جائے گا. سیاسی طور پر استعمال کرنے کا کیا مطلب ہے کہ خان کے جو بیانات ہیں ان بیانات کو سینسر کیا جائے گا. اس حوالے سے جو ہے وہ خاموشی اختیار کی جائے تو کوئی پیش رفت جو ہے وہ ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں. پھر خواجہ آصف صاحب, وہ بھائی 2018 میں آپ نے جنرل باجوہ کو فون کیا کہ بھائی میں ہار رہا ہوں, میری مدد کرو. 2024 میں تو پھر بیڑے گرک ہو گیا نا خواجہ صاحب. یہ کیا ہو گیا؟ وہ ریانہ ڈار نے ہزاروں کی ووٹ تھے, ایک بزرگ خاتون شکر دے دی. اچھا باتی انقلابی آج کہہ رہے تھے یہ پارلیمنٹ کے باہر جو ہے نا, پارلیمنٹ لاجز کے باہر ہم واک کر رہے ہوتے تو ویگو ڈالے گرین نمبر پلیٹوں والے وہ ادھر کیا کر رہے ہوتے ہیں, پابندی لگنی چاہیے, وہ بڑی ورگیلٹی ہے بھی ایسی. دیکھیں اگر یہ ویگو کلچر ہے, اچھا ویگو کلچر ایجنسیوں کے حوالے سے نہیں کہہ رہا, ہر بتائی میرے پاس بھی 4 پیسے آ جائیں نا, سب سے پہلے میں ڈالا لوں گا, 2 گارڈ رکھوں گا. بھائی مجھے کیا خطرہ ہے, مجھے بتاؤ مجھے کیا خطرہ ہو سکتا ہے؟ اور یعنی عجیب کلچر ہے جس کو نہیں بھی خطرہ ڈالے شالے اور وہ, اور پھر وہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی ٹیکا, ایجنسیوں کا ان کا بھی اپنا ٹیکا. بھائی ویگو ڈالا ایک خوف کی علامت بن چکا ہے. تو اب خواجہ آصف صاحب کو بھی ڈر آ رہا ہے, خوف آ رہا ہے کہ کہیں بازی پلٹ گئی. انہوں نے کہا نا کہ جب ہم اقتدار میں ہوتے ہیں تو پولیس ہمارے آگے آگے ہوتی ہے, جب ہم اقتدار میں نہیں ہوتے تو پولیس ہمارے پیچھے پیچھے ہوتی ہے اور ہم آگے آگے ہوتی ہیں. تو یہ انہوں نے کہا کہ ڈالوں سے اب ظاہر ہے اچھا ڈر لگ رہا ہے. پھر تو کون میں خامخواہ. محمود مولوی صاحب, فواد چودھری صاحب, آج محمود مولوی صاحب کا ایک بیان آیا, کہتے ہیں ہم نے پی ٹی آئی کو ایک انتہائی سنجیدہ اور مخلص پیشکش کی ہے کہ بات چیت کے ذریعے صرف 3 ماہ میں پی ٹی آئی کو درپیش مسائل حل کیے جا سکتے ہیں. اگر لیڈرشپ سنجیدہ ہے اور چاہتی ہے کہ ورکرز اور لیڈرشپ کو ریلیف ملے اور معاملہ مثبت سمجھ چلے تو فوری 3 رکنی کمیٹی یعنی ہمارے ساتھ بات کریں. آپ کون ہے جی؟ یعنی محمود مولوی صاحب, ان کا مقصد یہ کہ اگر کوئی بیک ڈور چیز ہو رہی ہے, ہو سکتا ہے کل کو ریلیف مل جائے, تو اس کا کریڈٹ ہم لے. دیکھو نا, ہم نے خان کو رہا کروانے کے اندر بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. ہم تھے جنہوں نے ساتھ توڑ میں محنت کی. تو بھائی آپ کون تھے؟ ابھی پریشر پڑا بھی نہیں تھا نا, پریشر جس پر پڑے ظاہر ہے وہ تو ایک اور بات ہوتی ہے نا. بھاگ گئے, سارے بھاگ گئے. کیا سابقہ وزیر, کیا سابقہ گورنر, اور کیا کیا سارے بھاگ گئے. یہاں گولی مارو, یہاں کیسے وہ جو کہتے ہیں یہاں گولی مارو, وہ بھی بھاگ گئے. اب کوئی منہ لگا نہیں رہا, نہ ادھر نہ ادھر. تو آپ اتنے جوگے ہوتے تو خان کی حکومت ہی نہ گرتی. آپ اتنے جوگے ہوتے تو یہاں تک معاملات جاتے ہی نہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.